बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब की ताबीर बताने से कबल उनसे कहा कि तुम लोग अल्लाह को छोड़कर बुतों की पूजा करते हो। अल्लाह ही इबादत के लायक है, मगर तुम लोगों ने अल्लाह को छोड़कर किसी और की पूजा करनी शुरू कर दी, इसलिए तुम लोग गलत रास्ते पर हो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा बाप हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, मेरे दादा इसहाक अलैहिस्सलाम और परदादा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं। हमारे बाप दादा और परदादा अल्लाह के भेजे हुए पैगंबर थे जो सिर्फ एक अल्लाह को मानते थे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते थे। हम सब पर अल्लाह का फजल है, लेकिन बहुत से लोग शुक्र नहीं करते। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कैदियों को तबलीग करते थे, उन्हें नेकी की बातें बताया करते थे। कैदियों के दिलों पर यूसुफ अलैहिस्सलाम की बातों का बहुत असर हुआ। दोनों कैदी अल्लाह पर ईमान ले आए और कहा कि अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर तुम्हारे बाप दादा के दीन पर ईमान लाते हैं। फिर दोनों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि हमने जो ख्वाब देखा है उसकी ताबीर भी बता दें, आप जो कुछ बताएंगे वही सच होगा। उस पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बताया कि जिसने ख्वाब में देखा कि शराब पिला रहा है वो अपने आका को शराब पिलाएगा, और जिसके सर पर रोटियां थी और परिंदे रोटियां खा रहे थे वो सूली पर चढ़ेगा। आप अलैहिस्सलाम ने बादशाह को शराब पिलाने वाले से कहा, जब तू रिहा होकर बादशाह के पास मुलाजिम होगा और शराब पिलाएगा तो उस वक्त बादशाह से मेरी सिफारिश करना कि मैं बेगुनाह हूँ, मुझे रिहा कर दे। जब वो शख्स गया तो यूसुफ ने जो कुछ कहा था सब भूल गया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बड़ी मुद्दत तक जेल ही में नाकर्दा गुनाह की सजा काटते रहे। वो बेयारो मददगार थे, रिहाई की कोई उम्मीद ही नहीं थी। वो जेल में कैदियों को दीन की राह दिखाते रहे। अल्लाह की याद तो उनका मामूल था। एक रोज बादशाह ने अपने मसाहिबों और वजीरों से कहा कि मैंने एक ऐसा ख्वाब देखा है, अगर तुम में से कोई ताबीर बता सकता है तो मुझसे कहे। मसाहिबों ने बादशाह से कहा कि आप अपना ख्वाब बयान करें, हो सकता है कि हम में से कोई ताबीर बता दे। बादशाह ने कहा, मैंने ख्वाब में देखा कि 7 दुबली गाय खा रही थी, 7 मोटी गायें, अनाज की 7 बालें हरी और ताजा थी और 7 सूखी बालें थीं, लेकिन सूखी बालें हरी बालें खा रही थीं। दुबली गायें किस तरह मोटी गायें खा सकती हैं? हरी बालियों को सूखी बालियां खा रही थीं, इसका क्या मतलब है? मसाहिबों ने कहा कि इस ख्वाब की ताबीर बताने से कासिर हैं। ये बातें बादशाह को शराब पिलाने वाले तक पहुंच गई। उसने सुना तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बातें याद आ गईं। उसने बादशाह को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में सब कुछ बता दिया और कहा कि इस ख्वाब की ताबीर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही बता सकते हैं। वो जेल में हैं, सजा काट रहे हैं। बादशाह को शराब पिलाने वाले खादिम ने कहा कि आप मुझे यूसुफ के पास भेज दीजिए, मैं उससे ताबीर मालूम करके आऊंगा। बादशाह ने उसे इजाजत दे दी। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा। उसने बादशाह के ख्वाब का जिक्र किया। 7 गाय दुबली हैं, वो 7 मोटी गायें खा रही हैं, 7 सूखी बालें हरी और ताजा बालें खा रही हैं। ऐ यूसुफ, इस ख्वाब की ताबीर बता दो। तुम नेक और सच्चे हो, तुम जो कुछ बताओगे मैं बादशाह से जाकर कहूंगा। हो सकता है बादशाह तुम पर रहम करे और कैदखाने से निजात दिलाए। मुल्क में 7 बरस तक खूब अनाज और फल होगा। आने वाले 7 साल अच्छे नहीं होंगे, अनाज पैदा नहीं होगा, कैद पड़ जाएगा। अभी 7 साल के अंदर जो अनाज होगा खाने के साथ साथ बचा कर भी रखना होगा। बचा हुआ अनाज कैद के जमाने में काम आएगा। अनाज बचा कर ना रखा जाए तो लोग भूख से मरेंगे, और ये अनाज बालियों में ही रखना होगा ताकि खराब ना हो। चुनाचा पहले 7 साल अच्छे रहेंगे। इस दौरान ये फायदा होगा कि खूब बारिश होगी, जमीन जरखेज होगी, अनाज बहुत पैदा होगा। जब खादिम ने यूसुफ की कही हुई बातें बादशाह को बता दी तो बादशाह सोच में पड़ गया और कहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम को मैं कैद से आजाद करना चाहता हूँ। यूसुफ को मेरे पास लाओ ताकि मैं मजीद बातें मालूम कर सकूं। यूसुफ अलैहिस्सलाम एक ज़हीन और नेक शख्स मालूम होता है। जब खादिम यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और बादशाह का पैगाम दिया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खादिम से कहा, मैं इंसाफ चाहता हूँ। आखिर मुझे कैद में किस जुर्म की पादाश में डाला गया? और जुलेखा के बारे में बताया कि उसने अपने करीब बुलाने की बहुत कोशिश की, बहुत फिसलाया, बहुत धमकाया, लेकिन मैंने उसकी जाल में फंसने से इनकार कर दिया। अल्लाह ने मुझे गुनाह से बचाया। जुलेखा के पास आने वाली औरतों ने मुझे देखते ही
اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لی۔ یہ باتیں عیب کی ہیں۔ بتانے کا سبب صرف یہی ہے کہ عزیز مصر جان لے کہ میں بے گناہ اور پاک ہوں، میں نے کوئی خیانت نہیں کی۔ اللہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ میں کسی کو رسوا کرنا بھی نہیں چاہتا۔ میں اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزار رہا ہوں۔ شراب پلانے والے خادم نے یوسف کی زبانی باتیں سنی، جا کر بادشاہ کو تمام واقعہ سنایا۔ بادشاہ نے زلیخا اور دوسری عورتوں کو بلایا تاکہ اصل سبب معلوم ہو جائے۔ زلیخا نے بادشاہ سے سچ سچ باتیں بتا دی اور کہا کہ میں نے یوسف کو دعوت گناہ دینے کی بہت کوشش کی، مگر یوسف علیہ السلام مجھ سے بچ کر نکل گیا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ وہ نیک اور پاک باز ہے۔ جب بادشاہ نے دوسری عورتوں سے انگلیوں کے کاٹنے کا سبب معلوم کیا تو عورتوں نے بتایا کہ واللہ ہم نے آج تک ایسا خوب نوجوان نہیں دیکھا۔ اسے دیکھتے ہی ہم سب کے ہوش اڑ گئے اور بے خودی میں اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لیں۔ یوسف انسان نہیں فرشتہ ہے، یوسف نیک اور بے گناہ ہے۔ بادشاہ نے زلیخا اور دوسری عورتوں سے انگلیوں کے کاٹنے کا سبب اور سچائی معلوم کرنے کے بعد حکم دیا کہ یوسف علیہ السلام کو میرے پاس لاؤ، میں اسے اپنے خاص مصاحبوں میں جگہ دوں گا، بعض کاموں میں اپنا مددگار بناؤں گا تاکہ حکومت کے کاموں میں آسانی پیدا ہو۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ کے پاس گئے۔ بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام سے باتیں کی اور کہا کہ میں تمام واقعات سے واقف ہو چکا ہوں، میں آپ کو خاص مرتبہ دوں گا، آپ عزت والے ہیں، میں آپ کو اپنے پاس رکھوں گا، مجھے آپ پر پورا بھروسہ ہے۔ آپ نے خواب کی تعبیر بتائی کہ پہلے 7 سال میں خوب پیداوار ہوگی، بعد کے 7 سالوں میں قید پڑے گا۔ میں چاہتا ہوں غلے کا انتظام آپ کے ہاتھ میں دے دوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے منظور کر لیا اور کہا کہ میں اس کام کو بخوبی انجام دوں گا تاکہ ملک میں عوام خوش رہے اور اناج کی کمی نہ ہو۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے خوراک کا محکمہ سنبھال لیا۔ 7 سال میں جو غلہ پیدا ہوا تھا اسے بچا کر رکھا۔ جب دوسرے 7 برسوں میں پیداوار نہ ہوئی تو رکھے ہوئے غلے کے ذخیرہ سے لوگوں کو اناج فراہم کیا۔ ملک قید سے بچ گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے عزیز مصر کی جگہ لے لی اور حکومت کرنے لگے۔ ملک شام کے علاقہ کنعان میں غلہ نہ ملنے کے سبب قید پڑ گیا۔ کنعان کے رہنے والے بھی پریشان تھے، وہ غلہ لینے کے لیے مصر پہنچنے لگے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 11 بیٹوں میں سے 10 بیٹے بھی غلہ لینے کے لیے مصر پہنچے اور حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات کی۔ اپنا تعارف کراتے ہوئے باپ کا نام یعقوب علیہ السلام اور جو بھائی نہ آ سکا اس کا نام بنیامین بتایا۔ ان کے کہنے پر حضرت یوسف علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ میرے بھائی ہیں جنہوں نے مجھے کنویں میں دھکیل دیا تھا۔ آپ دل ہی دل میں اپنے باپ اور بھائی بنیامین کو یاد کرنے لگے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم 10 آدمی آئے ہو، میں صرف تم لوگوں کا حصہ ہی دوں گا، یہاں بھی غلہ کی کمی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا باپ آنے کے قابل نہیں، وہ بوڑھا ہے، اور بھائی بنیامین کا حصہ بھی دے دیجئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ باپ آنے کے قابل نہیں تو کوئی بات نہیں، مگر اب کی بار اپنے بھائی بنیامین کو بھی ساتھ لیتے آنا، جب ہی میں غلہ دوں گا اور باپ کا حصہ بھی دوں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں غلہ دے دیا، ان سے قیمت کے طور پر رقم بھی وصول لی۔ جب وہ لوگ غلہ لے جانے کے لیے ذخیرہ کرنے لگے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے غلاموں کے ذریعے غلہ کے ذخیرے میں وہ رقم بھی رکھوا دی جو غلہ کے عوض ان سے لی تھی۔ قافلہ غلہ لے کر روانہ ہو گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے غلہ لے کر گھر پہنچے۔ غلہ حاصل کرنے کے دوران جو ان پر بیتی تھی باپ کو سنا دی اور اس بات سے بھی آگاہ کیا کہ عزیز مصر کے حکم کے مطابق سب کے حصے کا غلہ اسی شرط پر ملے گا جب ہم بھائی بنیامین کو بھی اپنے ساتھ لے جائیں۔ باپ نے کہا تم لوگ یوسف علیہ السلام کو بھی لے گئے لیکن واپس نہیں لائے، میں اس کی یاد میں اب تک آنسو بہا رہا ہوں، روتے روتے میری بینائی بھی جاتی رہی۔ یوسف کی جدائی کا زخم میرے سینے میں ہے، وہ اب تک سوکھا نہیں ہے۔ اب تم یہ کہہ رہے ہو کہ میں اپنے بیٹے بنیامین کو تمہارے ساتھ کر دوں، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا، اب تم پر بھروسہ نہیں کر سکتا، اصل حفاظت کرنے والا اللہ ہی ہے۔